बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मोहतरम नाजरीन व सामईन, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन पढ़ने के फ़ायदे। अल्लाह तबारक व ताला के ज़िक्र से सुकून और इत्मीनान है। खुद अल्लाह तबारक व ताला के इरशाद है, खूब समझ लो कि अल्लाह तबारक व ताला के ज़िक्र से दिलों को सुकून मिलता है। आज के दौर में समान ऐश और इशरत होने के बावजूद इंसान परेशान हाल है, और जैसे जैसे ज़िंदगी के असबाब में इजाफा हो रहा है तो ज़िंदगी में बेचैनी बढ़ती जा रही है। लेकिन अगर ज़िंदगी में सही से तामुल से काम लिया जाए तो ये परेशानियां, बेचैनी हल हो जाएंगी। और इस बेचैनी की असल वजह अल्लाह के ज़िक्र से दूरी और फरार है। अल्लाह तबारक व ताला का इरशाद है, और जिसने मेरी याद से मुंह फेरा तो बेशक से उसके लिए तंग जिंदगी है और हम इसे क़यामत के दिन अंधा उठाएंगे। इंसान जिंदगी में सब होने के बावजूद अल्लाह के ज़िक्र से गाफिल होने की वजह से इनके इस्तेमाल पर कादिर नहीं होगा, और सब कुछ मौजूद होने के बावजूद इंसान सुकून कल्बी की नेमत से महरूम होगा और ये दुनिया उसके लिए वीरान होगी। इसलिए हमारे दीन के बुजुर्ग ज़िक्र इलाही की ख़ास तलकीन करते हैं ताकि इंसान अपनी ज़िंदगी को सुकून से गुजारे और अपने अल्लाह तबारक व ताला को राज़ी करे और मज़ीद इस्तकामत के साथ ज़िक्र इलाही की पाबंदी करे। हज़रत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हो फरमाते हैं कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि अल्लाह तबारक व ताला फरमाता है कि मैं बंदे के गुमान के मुताबिक मामला करता हूँ, और जब वो मुझको याद करता है मैं उसके साथ होता हूँ। बस अगर वो मुझको अकेले दिल में याद करता है तो मैं भी उससे तन्हा याद करता हूँ। अगर वो मुझको महफिल में याद करता है तो मैं इसे इससे बेहतर महफिल में याद करता हूँ। इस हदीस मुबारक में 3 तरह की बातों का जिक्र किया गया है। अल्लाह तबारक व ताला अपने बंदे से उसके गुमान के मुताबिक फैसला करता है कि अगर बंदा तौबा इस्तगफार करके कबूलियत और मगफिरत और बख्शिश की उम्मीद रखे तो अल्लाह तबारक व ताला उसकी तौबा कबूल करता है और उसकी मगफिरत भी करता है। खुद जब बंदा अल्लाह तबारक व ताला से उम्मीद रख कर दुआ करता है तो अल्लाह ताला उसकी दुआ भी सुनता है और उसे अपनी गैबी खजानों से अता भी करता है। और दूसरा ये कि जब बंदा अल्लाह तबारक व ताला को याद करता है तो अल्लाह ताला उसके साथ होता है, यानी अल्लाह की मदद बंदे के साथ होती है। फिर इस बंदे की मोहब्बत अल्लाह की मोहब्बत तसव्वुर की जाती है, इसकी इताअत इलाही होती है, और ना सिर्फ ये अल्लाह का दोस्त बन जाता है बल्कि उसकी दुश्मनी भी ऐसी कि रब ताला से दुश्मनी होती है। ये अल्लाह का दोस्त बन जाने के बाद तमाम फरिश्तों और तमाम मखलूक का पसंदीदा बन जाता है। इसकी मोहब्बत और सोहबत जन्नत की कुंजी है। हज़रत फरीदुद्दीन अतार रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं कि दरवेशों की मोहब्बत जन्नत की कुंजी है और इनसे दुश्मनी रखने वाला लानत का सजावार है। और तीसरा ये कि जब बंदा अल्लाह को तन्हाई में याद करता है तो अल्लाह भी बंदे को तन्हाई में याद करता है, और जब बंदा अल्लाह तबारक व ताला को किसी महफिल में याद करता है तो रब ताला इसको इससे बेहतर यानी अंबिया अलैहिस्सलाम की अरवाह और मुकर्रब फरिश्तों की जमात में फख्रिया तौर पर याद करता है। इंसान का दिल उसी वक्त इस्तेहकाम पजीर होता है जब इसमें जिक्र खुदा हो, क्योंकि जिक्र इलाही से नूर इलाही दिल में आता है और इसी तरह दिल फिकत एक हालत पर मामूर हो जाता है। इसलिए बुजुर्गान दिन कल्बी जिक्र की ताकीद करते हैं ताकि दिल से हर ख्याल को निकाल कर एक ही फिक्र को बसा लिया जाए, तो फिर दिल खुदा के दीदार की जगह बन जाता है। नाजरीन, इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन बेहतरीन जिक्र है जिससे परेशानियां खुशहालियों में तब्दील हो जाती हैं। इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन मुसीबत के वक्त कहा जाने वाला कलमा है कि जब अक्सर कोई फौत हो जाता है और हमें उसकी फौत की खबर मिलती है तो हम ये कलमा कहते हैं, इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। का मतलब ये है कि और जो चीज़ हमारी कहलाती हैं सब अल्लाह की मलकियत हैं और उसी की तरफ लौटाई जाएंगी। इस आयत में ये बयान किया गया कि हमारी जान अल्लाह के कब्ज़ा कुदरत में है, और वो चीज़ें कि जिनको हम अपनी मलकियत समझते हैं और हम ये ख्याल करते हैं कि ये हमारे इख्तियार में है, तो वो सब भी अल्लाह की मलकियत हैं। इस बात का इकरार कि सब का अल्लाह मालिक है, अल्लाह ही की तरफ से हमारी इब्तदा हुई और इख्तिताम भी अल्लाह ही की तरफ से है। ज़िंदगी और मौत का मालिक अल्लाह तबारक व ताला है। अगर इंसान इस बात को दिमाग में बिठा ले और इस पर यकीन करे तो इसकी ज़िंदगी में जितनी भी परेशानियां होंगी वो सहल हो जाएंगी और वो उन पर सब्र करेगा। हज़रत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हो से मरवी है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया,
جب کسی شخص کے جوتے کا تسمہ بھی ٹوٹ جائے تو اسے چاہیے کہ انا للہ و انا الیہ راجعون پڑھے، کیونکہ یہ بھی ایک مصیبت ہے۔ حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، میری امت کو ایک ایسی چیز دی گئی ہے جو پہلی امتوں میں سے کسی کو نہیں دی گئی، وہ چیز مصیبت کے وقت انا للہ و انا الیہ راجعون پڑھنا ہے۔ ایک مرتبہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا چراغ بجھ گیا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے انا للہ و انا الیہ راجعون پڑھا۔ عرض کی گئی یہ بھی مصیبت ہے؟ ارشاد فرمایا جی ہاں، اور ہر وہ چیز جو مومن کو اذیت دے وہ اس کے لیے مصیبت ہے اور اس پر اجر ہے۔ حضرت ابو موسیٰ اشعری راوی ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جب کسی مومن بندے کا کوئی بچہ مرتا ہے تو اللہ تعالیٰ اپنے فرشتوں یعنی ملک الموت اور اس کے معاون فرشتوں سے فرماتا ہے کہ تم نے میرے بندے کے بچے کی روح قبض کی ہے؟ وہ عرض کرتے ہیں کہ جی ہاں۔ اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتا ہے کہ تم نے اس کے لخت جگر کو لے لیا؟ وہ عرض کرتے ہیں کہ جی ہاں۔ پھر اللہ تبارک و تعالیٰ ان سے فرماتا ہے، اس حادثے پر میرے بندے نے کیا کہا؟ وہ عرض کرتے ہیں، اس نے تیری تعریف کی اور انا للہ و انا الیہ راجعون پڑھا۔ اس کے بعد اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتا ہے کہ میرے بندے کے لیے جنت میں ایک بڑا گھر بنا دو اور اس کا نام بیت الحمد رکھ لیا جاتا ہے۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، 4 طرح کے لوگ جنت کے مقدس باغات میں ہوں گے۔ ایک وہ جو بغیر کسی شک کے لا الہ الا اللہ کو تھامے رہے، دوسرا وہ جو نیکی کر کے خوش ہو اور اس نیکی کی توفیق ملنے پر اللہ تعالیٰ کی حمد بیان کرے، تیسرا وہ جو گناہ ہو تو غمگین ہو اور استغفار کرے، اور چوتھا وہ جو مصیبت پر انا للہ و انا الیہ راجعون پڑھے۔ حضرت ام سلمہ رضی اللہ تعالی عنہا ازواج مطہرات میں سے ہیں۔ یہ بڑی سمجھدار اور عقل مند تھی اور اللہ تعالیٰ نے حسن کی دولت سے بھی نواز رکھا تھا۔ حضرت ام سلمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتی ہیں کہ ایک روز میرے شوہر حضرت ابو سلمہ گھر میں تشریف لائے اور بڑی خوشی کے ساتھ فرمانے لگے کہ میں نے آج آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے ایسی حدیث سنی ہے کہ اس سے پہلے کبھی نہیں سنی، اور اس کی وجہ سے مجھے بہت خوشی ہوئی، اور وہ یہ ہے کہ جب کسی مسلمان کو کوئی تکلیف پہنچے اور وہ انا للہ و انا الیہ راجعون پڑھے۔ حضرت ام سلمہ رضی اللہ تعالی عنہا فرماتی ہیں کہ میں نے یہ دعا یاد کر لی۔ جب ابو سلمہ رضی اللہ تعالی عنہ کا انتقال ہو گیا تو میں نے انا للہ و انا الیہ راجعون پڑھ کر یہ دعا مانگی۔ دعا تو میں نے پڑھ لی، لیکن میرے دل میں خیال آتا تھا کہ میرے شوہر ابو سلمہ رضی اللہ تعالی عنہ سے بہتر کون مل سکتا ہے؟ ابو سلمہ رضی اللہ تعالی عنہ تو بہت بہترین شخص تھے۔ اللہ کی قدرت، جب میری عدت پوری ہو گئی تو ایک دن نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لائے اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے مجھ سے اپنا نکاح کرنے کی خواہش ظاہر کی۔ میں نے عرض کیا کہ اللہ کے نبی، آپ صلی اللہ علیہ وسلم مجھ سے نکاح فرمائیں تو یہ میرے لیے بہت ہی خوشی کی بات ہوگی، اور ایسا بھی نہیں ہے کہ مجھے آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے نکاح کرنے کی خواہش نہ ہو، لیکن میرے اندر 3 باتیں پائی جاتی ہیں۔ ایک تو میں بہت غیرت مند ہوں، کہیں ایسا نہ ہو کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی طبیعت کے خلاف مجھ سے کوئی بات ظاہر ہو جائے اور اس کی وجہ سے اللہ کے یہاں مجھے عذاب ہو۔ دوسری یہ کہ میری عمر زیادہ ہے، اور تیسری بات یہ کہ میں بال بچے والی عورت ہوں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ میں اللہ تعالیٰ سے دعا کرتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ بے جا غیرت کو دور فرما دے۔ عمر اگر تمہاری زیادہ ہے تو میں بھی چھوٹی عمر کا نہیں ہوں، میری عمر تم سے زیادہ ہے، اور اولاد کا مسئلہ تو تمہاری اولاد میری اولاد ہے۔ حضرت ام سلمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتی ہیں کہ میں نے پیغام نکاح کو قبول فرما لیا اور میرا نکاح اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے ہو گیا، اور مجھے اللہ تعالیٰ نے اس دعا کی برکت سے میرے شوہر سے بہتر شوہر یعنی کائنات کے سردار نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم عطا فرما دیے۔ اللہ سے دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ہمیں ذکر کرنے کی توفیق عطا فرمائے اور ہمارا خاتمہ ایمان پر فرمائے، اور ہمیں آگ کے عذاب سے بچا لے، اور ہمیں اچھے اعمال کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین ثم آمین۔